नाज़रीन आदाब, उर्दू खबरों का बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर मैं हूं इनाम उल हक। आइए नजर डालते हैं पहले खास खबरों पर। ऑपरेशन सिंदूर पर दुनिया खामोश, मगर कांग्रेस ने सिपाहियों की कुर्बानियों को सियासत की नजर किया। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी का पार्लियामेंट में दो टोक बयान। पाकिस्तान कांग्रेस की तारीखी गलती का नतीजा, नेहरू ने कश्मीर को खोया और अक़वाम मुत्तहिदा की मुस्तकिल नशस्त से भारत को महरूम किया। अमित शाह का लोकसभा में शदीद हमला। ऑपरेशन सिंदूर पर सियासी घमासान, खड़गे का सख्त रद्द-ए-अमल, जेपी नड्डा को अपने अल्फाज वापस लेने पड़े। कांग्रेस के सीनियर रहनुमा राहुल गांधी का ऑपरेशन सिंदूर पर मोदी हुकूमत पर शदीद हमला, जमहूरियत की आड़ में आमिराना तर्ज अमल करार। नेहरू मेरी मां के आंसू तो याद दिलाए, मगर जंग रोकने का जवाब न दिया। प्रियंका गांधी का मोदी हुकूमत पर सख्त हमला। पहलगाम हमले के बाद कश्मीरी अवाम को निशाना बनाया गया, 2000 अफराद गिरफ्तार, घरों को तबाह किया गया। आगा रूहुल्लाह का लोकसभा में सख्त इजहार तशवीश। सदर शी जिनपिंग के साथ मुलाकात की खबरें झूठ का पुलंदा है, चीन जाने का फैसला सिर्फ दावत पर होगा, डोनाल्ड ट्रंप का बयान। ईरानी एटमी मसला, पुतिन के नेतन्याहू को फोन कॉल, रूस की सिफारती किरदार अदा करने की पेशकश। एयर इंडिया की अंदरूनी जांच में होशरबा इंकशाफात, 51 हिफाजती खामियां, नातजुर्बाकार अमला और गैर मंजूर शुदा तरबियती सिमुलेटर्स का इस्तेमाल। टाइगर रिजर्व के बाहर 2021 से अब तक 50 से ज्यादा शेरों की हलाकतें, तहफुजाती निजाम पर सवालिया निशान। कौशल रिवाज 2025 में बारामूला के नौजवानों ने बनाया आलमी रिकॉर्ड। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने सकाफत, अमन और नौजवानों के ख्वाबों पर की जज्बाती गुफ्तगू। DRDO ने प्रलय मिसाइल का कामयाब तजुर्बा किया, हिंदुस्तानी दिफाई सलाहियत में अहम पेशरफ्त। जम्मू में नौजवान परवेज अहमद की हलाकत का मामला, SDM का अवाम से अहम सबूत फराहम करने की अपील। और जम्मू कश्मीर में बारिशों का तूफानी सिलसिला जारी रहने का इम्कान, महकमा मौसमियात ने खतरे की घंटी बजा दी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने गुज़श्ता रोज लोकसभा में दो टोक अल्फाज में वाज़ा किया कि ऑपरेशन सिंदूर को रोकने के लिए दुनिया के किसी भी मुल्क के किसी भी रहनुमा ने भारत से कोई मुतालबा नहीं किया। उन्होंने कहा कि जब पूरी दुनिया भारत के साथ खड़ी थी, तब बदकिस्मती से कांग्रेस और उसके हलीफ सिपाहियों की कुर्बानियों के पीछे नहीं खड़े थे। पहलगाम हमले और उसके जवाब में की गई फौजी कार्रवाई पर दो रोजा बहस के दौरान वज़ीर आज़म ने ऐवान को बताया कि 9 मई की रात अमेरिकी नायब सदर JD वेंस ने उनसे 3 से 4 राब्ता करने की कोशिश की, लेकिन वो उस वक्त मुसल्लह अफवाज के साथ मुसलसल मीटिंग्स में मसरूफ थे। उन्होंने कहा कि जब उन्होंने कॉल वापस की तो अमेरिकी नायब सदर ने पाकिस्तान की तरफ से मुमकिन बड़े हमले की इत्तला दी, जिस पर उन्होंने साफ अल्फाज में जवाब दिया कि अगर पाकिस्तान हमला करेगा तो हमारा जवाब उससे कहीं बड़ा होगा, हम गोली का जवाब तोप से देंगे। वजीर आजम ने कहा कि पाकिस्तानी एयर बेसिस जिन्हें भारतीय कार्रवाई में निशाना बनाया गया था, आज भी ICU में है और 22 अप्रैल के हमले के मास्टरमाइंड्स को अब भी नींद नहीं आती। उन्होंने जोर देकर कहा कि हमने पाकिस्तान की न्यूक्लियर ब्लैक मेलिंग की हकीकत दुनिया के सामने बेनकाब की। माजी में जब हमले होते थे, मास्टरमाइंडर्स को मालूम होता था कि भारत खामोश रहेगा, लेकिन अब उन्हें इल्म है कि भारत बदला लेगा। वज़ीर दाखिला अमित शाह ने गुज़श्ता रोज लोकसभा में ऑपरेशन सिंदूर पर खुसूसी बहस के दौरान कांग्रेस पर जबरदस्त हमला बोलते हुए कहा कि पाकिस्तान का वजूद कांग्रेस की संगीन सियासी गलती का नतीजा है और मकबूजा कश्मीर का मसला भारत के पहले वजीर आज़म पंडित जवाहरलाल नेहरू की यकतरफा जंगबंदी का बराह रास्त नतीजा है। अमित शाह ने ऐवान को बताया कि अगर कांग्रेस ने तकसीम हिंद के नजरिए को कबूल न किया होता तो आज पाकिस्तान नाम का कोई मुल्क दुनिया के नक्शे पर मौजूद न होता। 1948 में हमारी अफवाज कश्मीर में फैसला कुन मरहले पर थी। सरदार पटेल मुसलसल
انکار کر رہے تھے، لیکن نہرو نے اچانک یک طرفہ جنگ بندی کا اعلان کر دیا۔ آج جو پاکستان کے قبضے میں کشمیر کا علاقہ ہے وہ اسی غلطی کا نتیجہ ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ کانگریس نے کئی مواقع پر تاریخی غلطیاں دہرائی۔ 1971 میں جب بھارت نے بنگلہ دیش کی جنگ جیتی تو ہمارے پاس 93,000 پاکستانی قیدی اور 15,000 مربع کلومیٹر کا علاقہ تھا، یعنی پاکستان کی 42% فوج ہمارے قید میں تھی، لیکن اس کے باوجود شملہ معاہدے میں کانگریس نے نہ صرف پاکستان کو مقبوضہ کشمیر کا مسئلہ بلا دیا بلکہ قیدی اور علاقہ بھی واپس کر دیا۔ وزیر داخلہ نے نہرو پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی مستقل نشست نہ حاصل کرنے کا الزام بھی عائد کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ نہرو کا فیصلہ تھا جس کی قیمت بھارت آج تک چکا رہا ہے۔ بھارت میں جاری آپریشن سندور کے حوالے سے سیاسی کشیدگی اس وقت شدت اختیار کر گئی جب کانگریس کے صدر ملکارجن کھڑگے نے بھارتیہ جنتا پارٹی کے قومی صدر جے پی نڈا کے حالیہ بیان پر سخت اعتراض کیا۔ کھڑگے نے نڈا کے ریمارکس کو غیر ذمہ دارانہ اور اشتعال انگیز قرار دیتے ہوئے مطالبہ کیا کہ بی جے پی قیادت کو اس طرح کے حساس معاملات پر سنجیدگی اور بردباری کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ جے پی نڈا نے آپریشن سندور کے دوران دیے گئے ایک بیان میں اپوزیشن پر مبینہ طور پر ملک کی سلامتی سے کھلواڑ کرنے کا الزام کیا تھا، جو نہ صرف کانگریس بلکہ دیگر اپوزیشن جماعتوں کو بھی ناگوار گزرا۔ ملکارجن کھڑگے نے فوری طور پر اس پر شدید رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ جے پی اس اہم قومی سیکیورٹی آپریشن کو سیاسی فائدے کے لیے استعمال کر رہا ہے، جو قابل مذمت ہے۔ سیاسی دباؤ کے بعد جے پی نڈا کو اپنے متنازع ریمارکس واپس لینے پر مجبور ہونا پڑا۔ انہوں نے بعد میں ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ ان کے الفاظ کو غلط انداز میں پیش کیا گیا اور ان کا مقصد کسی کی دل آزاری کرنا نہیں تھا۔ کانگریس کے سینئر رہنما راہل گاندھی نے لوک سبھا میں جاری آپریشن سندور کی بحث کے دوران مودی حکومت کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے سخت الفاظ میں تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے کہا کہ حکومت دہشت گردی کے خلاف مہم کو ایک سیاسی ہتھیار کے طور پر استعمال کر رہی ہے اور اس کی آڑ میں عام کشمیریوں کی آواز دبائی جا رہی ہے۔ راہل گاندھی نے اپنی تقریر کے دوران کہا کہ ملک میں جمہوریت کے نام پر ایک نیا آمرانہ نظام جنم لے رہا ہے جہاں اختلاف رائے کو دبا دیا جاتا ہے اور سچ بولنے والوں کو یا تو غدار کہا جاتا ہے یا پھر گرفتار کیا جاتا ہے۔ انہوں نے سوال اٹھایا کہ آخر کیوں ہر دہشت گرد حملے کے بعد عام کشمیری نوجوان کو نشانہ بنایا جاتا ہے جبکہ اصل سوالات پس پشت ڈال دیے جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کو اگر واقعی دہشت گردی سے لڑنا ہے تو اسے انصاف، اعتماد سازی اور آئین کے دائرے میں رہ کر اقدامات کرنے ہوں گے۔ کشمیر کو بندوق سے نہیں بلکہ گلے لگانے سے جیتا جا سکتا ہے۔ آپریشن سندور پر جاری پارلیمانی بحث میں کانگریس رہنما پرینکا گاندھی واڈرا نے وزیر اعظم نریندر مودی اور حکومت پر زوردار تنقید کرتے ہوئے کہا کہ حکومت نے سابق وزیر اعظم جواہر لال نہرو اور ان کی والدہ اندرا گاندھی کے جذباتی لمحات کو تو بار بار یاد دلایا، لیکن اس بات کا کوئی جواب نہیں دیا کہ حالیہ کشمیر آپریشن میں اچانک جنگ کیوں روک دی گئی۔ پرینکا گاندھی نے اپنے خطاب میں کہا کہ حکومت نے بحث کے دوران کانگریس قیادت کے جذباتی اور تاریخی حوالوں کا ذکر تو خوب کیا مگر اصل مدے سے نظریں چرائی۔ انہوں نے سوال اٹھایا کہ اگر حکومت واقعی ملک کے سلامتی کو لے کر سنجیدہ ہے تو پھر دشمن کے خلاف کارروائی کیوں ادھوری چھوڑ دی گئی؟ جنگ بندی کا فیصلہ کس بنیاد پر ہوا؟ انہوں نے مزید کہا کہ کشمیر میں دہشت گرد حملے کے بعد عوام میں غم و غصہ تھا اور پورا ملک جواب چاہتا تھا، لیکن حکومت نے صرف بیان بازی کی اور عملی سطح پر کوئی واضح حکمت عملی نظر نہیں آئی۔ پرینکا گاندھی کا کہنا تھا کہ قومی سلامتی جذباتی تقریروں سے نہیں بلکہ پالیسی، فیصلہ سازی اور عوامی شفافیت سے مضبوط ہوتی ہے۔ سری نگر سے رکن پارلیمان آغا سید روح اللہ نے جموں کشمیر میں عام شہریوں کے ساتھ ہونے والے سلوک پر شدید تشویش کا اظہار کیا۔ پیر کی رات ان کی تقریر بار بار دیگر ارکان کی مداخلت اور سپیکر کی مداخلت کے باعث مختصر کر دی گئی، تاہم ان کے بیانات نے ایوان میں ایک واضح سیاسی تناؤ پیدا کر دیا۔ آغا روح اللہ نے کہا کہ پہلگام دہشت گرد حملہ پورے کشمیر میں نہ صرف سختی سے مذمت کا نشانہ بنا بلکہ کشمیری عوام نے مکمل طور پر اس بربریت کو مسترد کرتے ہوئے سوگ کا اظہار کیا، احتجاج کیے، دکانیں بند کی اور متاثرہ خاندانوں کے ساتھ یکجہتی دکھائی۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے اس حملے کو انسانیت کے خلاف جرم قرار دیا، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اس کے بعد سیکیورٹی ایجنسیوں نے اپنی توجہ دہشت گردوں سے ہٹا کر عام کشمیریوں پر مرکوز کر دی۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ حملے کے بعد تقریباً 2000 افراد کو بغیر واضح قانونی بنیاد کے گرفتار کیا گیا اور کئی مشتبہ افراد کے گھروں کو بلڈوزروں سے تباہ کر دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ اقدامات دہشت گردی کے خلاف جنگ نہیں بلکہ شہریوں کو خوف زدہ کرنے کی کوشش ہے اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ سیکیورٹی رد عمل قانون کے دائرے سے زیادہ تعصب پر مبنی ہے۔
श्री नगर के एमपी ने मजीद कहा कि माजी में भी पुलवामा और उड़ी जैसे वाक़ात के बाद कश्मीरियों को इज्तिमाई सजा दी गई। मुसलसल तलाशियों, रास्तों पर रोके जाने और हर कश्मीरी पर मशकूक निगाह डालने का अमल अब मामूल बन चुका है। उन्होंने मुल्क की दीगर रियासतों बशमूल उत्तर प्रदेश, पंजाब, दिल्ली और हिमाचल प्रदेश में कश्मीरी तलबा और ताजिरों को हिरासा किए जाने पर भी आवाज बुलंद की। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने उन अफवाहों को सख्ती से तरदीद की है कि वो चीन के सदर शी जिनपिंग से किसी मौजूदा सरबराही मुलाकात के ख्वाहां हैं। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक बयान जारी करते हुए कहा कि मीडिया में गर्दिश करने वाली ये खबरें फेक न्यूज हैं और वो अज खुद कोई मुलाकात तलब नहीं कर रहे हैं। ट्रंप ने वाज़ेह तौर पर कहा कि वो सिर्फ उस सूरत में चीन जाएंगे जब सदर शी जिनपिंग की तरफ से दावत होगी और ये दावत पहले ही दी जा चुकी है। उन्होंने अपने बयान में कहा, मीडिया झूठ फैला रहा है कि मैं सदर शी जिनपिंग के साथ सरबराही मुलाकात का ख्वाहां हूं। ये बिल्कुल गलत है। मैं कुछ भी तलब नहीं कर रहा हूं। चीन जाना मुमकिन है मगर सिर्फ सदर शी जिनपिंग की दावत पर, बसूरत दीगर मुझे कोई दिलचस्पी नहीं। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने इस्राएली वजीर आजम बिन्यामिन नेतन्याहू से टेलीफोन पर गुफ्तगू के दौरान ईरान के जौहरी प्रोग्राम पर जारी कशीदगी को कम करने के लिए रूस की जानिब से सिफारती ताउन की पेशकश की है। रूसी सरकारी खबरसां एजेंसी के मुताबिक पुतिन ने इस अहम फैसले पर कशीदगी को खत्म करने के लिए एक पुरअमन और सिफारती राह तलाश करने की जरूरत पर जोर दिया है। क्रेमलिन की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि हालिया ईरानी इसराइली कशीदगी के तनाजुर में रूस ने उस मसले के सिफारती हल की तलाश में हर मुमकिन ताउन की पेशकश की है ताकि खित्ते में इस्तेहकाम बहाल हो और जौहरी तनाजात शिद्दत अख्तियार न करे। ये फोन कॉल एक ऐसे वक्त में हुई है जब जून में ईरान, इसराइल और अमेरिका के माबैन एक मुख्तसर लेकिन संगीन अस्करी तसादुम देखने में आया जिसने आलमी सतह पर तशवीश की लहर दौड़ा दी। एक ताजा रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है कि साल 2021 से अब तक भारत में 50 से जायद शेर टाइगर रिजर्व के बाहर हलाक हो चुके हैं, जो कि जंगली हयात के तहफ्फुज पर संगीन सवालात उठाता है। ये आदाद शुमार इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि अगर शेर को कौमी विरासत करार दिया गया है, लेकिन अमली तौर पर उनके तहफ्फुज के लिए किए जाने वाले इक़दामात में अब भी कई खामियां मौजूद हैं। रिपोर्ट के मुताबिक शेरों की हलाकतें ज्यादातर सड़क हादसात, गैरकानूनी शिकार, जहर दिए जाने और इंसान जंगली जानवर तसादुम जैसे असबाब के सबब हुई हैं। माहिरीन का कहना है कि टाइगर रिजर्व के बाहर के इलाकों में शेरों की मौजूदगी और नकल हरकत अब आम हो चुकी है, लेकिन उन इलाकों में हिफाजती बंदोबस्त न होने के बराबर है। माहौलियाती माहिरीन और जंगलाती अमूर से वाबस्ता तंजीमों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो न सिर्फ टाइगर रिजर्व के दायरे कार को बढ़ाए बल्कि इन महफूज इलाकों से बाहर भी मौसर मॉनिटरिंग सिस्टम, आगाही मुहिम और कम्युनिटी लेवल पर इश्तराक को फरोग दे ताकि शेरों को मुकम्मल तहफ्फुज मिल सके। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने बारामूला में मुनक्किद होने वाले अजीम शान सकाफती मेले कौशल रिवाज 2025 में शिरकत की, जहां उन्होंने नौजवानों की शानदार कारकर्दगी को सराहते हुए कहा कि नौजवानों के ख्वाब सिर्फ पुरअमन माहौल में ही परवान चढ़ सकते हैं। इस मौके पर लेफ्टिनेंट गवर्नर ने बारामूला के 20,000 नौजवानों को आलमी रिकॉर्ड कायम करने पर मुबारकबाद पेश की। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कहा कि ये कामयाबी न सिर्फ कश्मीर के रिवायती सकाफत को दुनिया के सामने पेश करने का एक नादिर मौका है, बल्कि इससे समाज के तमाम तबकों को अपनी तहजीब और रिवायात से जुड़ने की तरगीब मिलेगी। उन्होंने भारतीय फौज और बारामूला की जिला इंतजामिया के इश्तराक और मेहनत की भी भरपूर तारीफ की और फौज के किरदार को सिर्फ सरहदों के मुहाफिज ही नहीं बल्कि कश्मीर की सकाफती विरासत के निगहबान के तौर पर सराहा। यहाँ पे और हम यहाँ पे एक वर्ल्ड रिकॉर्ड क्रिएट करे थे। 20,000 से ज़्यादा स्टूडेंट्स यहाँ पे मौजूद थे ताकि हम हमारे लड्डी शाह को प्रमोट करें, हम हमारे लड्डी शाह से एक वर्ल्ड रिकॉर्ड क्रिएट करें और हमने बना भी लिया एक वर्ल्ड रिकॉर्ड। हाँ, हम ज़्यादातर वेस्टर्न की तरफ जाते हैं, हमारा कल्चर हम भूल चुके हैं। ऐसे प्रोग्राम जब होंगे तो हम हमारे कल्चर को याद करते हैं, हम ऐसे कल्चर जब होते हैं तो हम हमारा कल्चर फिर से रिक्रिएट करते हैं, फिर से वही कल्चर करते हैं जो हमारे पुराने ज़माने में होता था। जैसे कि लड्डी शाह पुराने ज़माने में बहुत मशहूर था, फिर उसको धीरे धीरे कम किया गया, लेकिन जब आज हमने इसको फिर से बोला, एक साथ 20,000 स्टूडेंट्स ने एक साथ इसको बोला और फिर इस वक्त हमने लड्डी शाह से एक वर्ल्ड रिकॉर्ड क्रिएट किया। सुन्नत मुश्ताक है, मैं सोपोर से बिलोंग करती हूँ और हम यहाँ पर SRM मिल्किंग से आए हैं
تو آج کا ہم نے جو دیکھا یہاں پر لٹیشا ہوا, یہاں پر ہم لوگوں نے ایک ورلڈ ریکارڈ بنایا جس سے کہ یہاں پر بہت سارے بچے آئے تھے, جیسے کہ 2000 3000 بہت سارے بچے آئے تھے. ان کے ساتھ ہم نے بہت سارا بولا اور لٹیشا کا ایک ورلڈ ریکارڈ بنایا. جیسے کہ پرانے زمانے میں تھا لٹیشا وہ بہت مشہور تھا, تو آج ہم نے لٹیشا کو ایک پھر سے پروموٹ کیا, پھر سے بولا, تو ہماری جو پرانی کلچر جو تھا ہمارا وہ سارا واپس آ گیا اور ہم لوگ نے بہت سارا انجوائمنٹ کیا, بہت سارا مزہ آیا ہمیں یہاں پر. بھارت کی دفاعی تحقیقاتی تنظیم DRDO نے ایک اہم کامیابی حاصل کرتے ہوئے اپنے دیسی ساختہ QZ بیلسٹک میزائل پرلے کے ہدف فاصل کی کامیاب جانچ مکمل کر لی ہے. یہ تجربات 2 روز تک ساحل اڑیسہ کے قریب ڈاکٹر APJ عبدالکلام جزیرے سے کیے گئے, جس میں میزائل کے زیادہ سے زیادہ اور کم سے کم فاصلے کی صلاحیت کا جائزہ لیا گیا. وزارت دفاع کے مطابق پرلے میزائل نے اپنے مقررہ راستے کو پوری درستگی کے ساتھ طے کیا اور ہدف کو بے حد نشانے سے جا لیا, جس سے یہ ثابت ہوا کہ اس کی رہنمائی اور نیویگیشن ٹیکنالوجی جدید ترین سطح کی ہے. میزائل کے تمام ذیلی نظاموں نے توقع کے مطابق کام کیا, جس کی تصدیق ITR کے مختلف سیشنز اور سمندر میں تعینات جہاز پر نصب آلات کے ذریعے کی گئی. جموں کے طوی علاقے سے تعلق رکھنے والے قبائلی نوجوان پرویز احمد کی پراسرار ہلاکت کے معاملے نے جہاں عوامی غم و غصے کو جنم دیا ہے, وہیں شفاف تحقیقات کے مطالبے میں بھی شدت آ گئی ہے. اس معاملے میں پیش رفت کرتے ہوئے سب ڈویژنل میجسٹریٹ ساؤتھ جموں نے منگل کو ایک عوامی نوٹس جاری کرتے ہوئے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ اس کیس سے متعلق کسی بھی قسم کی معلومات, یعنی شاہدین کے بیانات, ویڈیو فوٹیج یا دیگر ثبوت از خود پیش کریں تاکہ معاملے کی غیر جانبدارانہ تفتیش کو آگے بڑھایا جا سکے. محکمہ موسمیات سری نگر نے جموں کشمیر کے لیے ایک اہم موسمی ایڈوائزری جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ آئندہ چند دنوں کے دوران شدید بارشوں اور تیز ہواؤں کی پیشگوئی کی گئی ہے. خاص طور پر جموں ڈویژن کے اضلاع جموں, ریاسی, ادھمپور, کٹھوا, راجوری اور سامبا میں 29 سے 31 جولائی تک رات دیر گئے یا صبح سویرے کے اوقات میں موسلادھار سے بہت زیادہ بارشیں متوقع ہے. محکمہ موسمیات نے عوام کو خبردار کیا ہے کہ ان بارشوں کے نتیجے میں کچھ حساس علاقوں میں اچانک سیلاب, زمین کھسکنے, کیچڑ کے دودے گرنے اور پہاڑوں سے پتھروں کے گرنے جیسے خطرناک واقعات پیش آ سکتے ہیں. ایڈوائزری میں بتایا گیا ہے کہ عمومی طور پر وادی میں موسم جزوی طور پر ابر آلود رہے گا اور متعدد مقامات پر وقفے سے ہلکی سی درمیانی بارش تیز جھٹکوں کے ساتھ ہو سکتی ہے. محکمہ کے مطابق 1 اگست سے 3 اگست تک جموں کشمیر میں موسم گرم اور مرطوب رہنے کا امکان ہے, تاہم چند مقامات پر بارش اور گرج چمک کے امکانات بھی موجود ہیں. اس کے بعد 4 سے 6 اگست کے دوران وادی میں ایک بار پھر ہلکی سی درمیانی بارش اور گرج چمک کے نئے سلسلے کی پیشگوئی کی گئی ہے. ضلع بانڈی پورہ کا مرکزی بازار انتظامی غفلت کی جیتی جاگتی مثال بن چکا ہے, جہاں نکاسی آب کا ناقص نظام اور عوامی بیت الخلا کی شدید قلت نے دکانداروں اور عام شہریوں کو شدید پریشانی میں مبتلا کر دیا ہے. مقامی دکاندار شمشاد بھٹ نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ بازار میں نکاسی کا نظام مکمل طور پر ناکام ہو چکا ہے, جس کی وجہ سے ہلکی بارش کے بعد بھی گلی کوچے پانی سے بھر جاتے ہیں. انہوں نے مزید کہا کہ عوامی واش رومز کی عدم موجودگی خریداروں کے ساتھ ساتھ دکانداروں کے لیے بھی سنگین مشکلات پیدا کر رہی ہے. عوامی حلقوں نے بھی اسے سنگین مسئلہ قرار دیتے ہوئے انتظامیہ پر زور دیا کہ وہ ان معاملات پر فوری اقدامات کریں. یوز کیا تھا مگر اب تک وہ نہیں ہوا, پتہ نہیں کیا بات ہے, کیا بات ہوئی, کیوں نہیں ہوا. اب ہماری پہلی پرائرٹی پہ ڈرینیج رہے گی, دوسری پرائرٹی پہ ہمارا جو یہاں کا جو پاور کا نظام ہے, جو بانڈی پورہ میں ترسیلی لائنیں چل رہی ہے, ان کو آج 4-5 سال پہلے اس پہ کام لگ گیا تھا, مگر کچھ وجوہات کی بنا پہ اس کو ایسے ادھورا چھوڑ دیا گیا ہے. جیسے وہ ٹرانسفارمر سے وہ سب ایسے پڑے ہیں, ڈپنگ پڑے ہوئے, اس کے لیے ہوئی ہماری پرائرٹی. اور ساتھ میں جو یہاں پر ابھی جو فٹ پاتھ خراب ہو گئے ہیں یا کوئی ڈرین خراب ہوئی ہے یا کوئی پارکنگ کا ایشو ہے, پہلا پرائرٹی. اور آج تک آپ نے دیکھا, میں نے لاسٹ 3-4-5 سال سے میں اس میں ہوں, مگر میرا یہی ایک خیال ہوگا کہ میں کیسے اپنے ٹریڈر کو آگے لے جاؤں. تو اور دوسری بات, آپ خود بھی دیکھ رہے ہو کہ ان 2 سالوں میں, آپ کو بھی ان لاسٹ 2 ایئرس میں یہاں کچھ بھی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی ہے. اور جو ہماری پہلی پرائرٹی رہے گی جب ہم مارکیٹ میں آئیں گے, اور ہماری پہلی پرائرٹی رہے گی کہ ہم کیسے اپنے بانڈی پورہ کو ٹھیک کریں. یہ خالی بانڈی پورہ مارکیٹ کی بات نہیں ہے. اگر دیکھا جائے بانڈی پورہ میں جیسے کلوسا ہے, آجر ہے یا نسو ہے
या नानकलशी पोरा है या पापशन जो म्यूनिसिपलिटी के हदूद में आता है, क्योंकि ये बांडीपोरा ट्रेड के बिल्कुल नज़दीक में आता है, इसके लिए भी हम लड़ेंगे। बाकी जो बांडीपोरा मार्केट से बाहर जो हमारे दुकानदार साहिबान हैं उनके लिए भी मैं लड़ूंगा। उनके लिए चाहे वो आलूसा का हो, चाहे कि वो बांडीपोरा, चाहे वो आजस का हो, चाहे वो अरिन का हो, चाहे वो सुंबल का हो, उनके लिए भी हमें लड़ना है, क्योंकि हम एक ही हैं। क्योंकि जो ताजर है ये एक ही है, चाहे वो बांडीपोरा का हो या सुंबल का। हम डिस्ट्रिक्ट के लिए लड़ेंगे, हम खाली बांडीपोरा सबसे देखो सर, ये आपने बड़ी अच्छी बात कही। बांडीपोरा में बाथरूम की बहुत ज़रूरत है। लास्ट ईयर जब मैं इलेक्शन में लास्ट बार जीता तो हमने यहाँ पर 3 बाथरूम बनवाए। एक वहाँ पे क्या नाम है जो कुलूसा अड्डा में, दूसरा नुसवाड़ा में और एक डिप्टी कमिश्नर का। उस वक्त हमें 5 के लिए वहाँ से मिला था, किसी बंदे ने हमें बोला 5 बनवा देंगे। मगर यहाँ पर क्या हुआ कि यहाँ पर हमें ज़मीन नहीं मिली। मगर अब जो नेक्स्ट हमारी प्रायोरिटी रहेगी, जो इनने यहाँ पर 3 जगह दी है, जैसे एक तो ऑटो स्टैंड है, दूसरा वहाँ जहाँ पर कार पार्किंग बन रही है, और तीसरा यहाँ पर एक फिश कहीं और देखेंगे वहाँ पर जो स्टोन कर रही है वहाँ पर बनाए। क्योंकि हमें इनकी तीन की अशद ज़रूरत, 3 कम्युनिटी बाथरूम की अशद ज़रूरत है मार्केट में। क्योंकि हमारी माएँ बहनें उनको फिर दुकानदारों या किसी होटल में जाना पड़ता है अपना ये हाजिर बशर के लिए। इसलिए हमारी अपील यही रहेगी हमारी एडमिनिस्ट्रेशन से कि उस पर पहले से ही काम शुरू करें, चाहे वो कोई भी हो। हमें किसी इसमें कोई सियासत नहीं है। हम ये चाहते हैं कि बांडीपोरा डेवलप हो। ये हम सब लोगों के लिए अच्छा है। बाकी रही बात, जैसे आप देखो अभी मार्केट में बहुत जैम रश होता है। मार्केट जाम और रश के लिए होता है, क्योंकि मार्केट में ये काम चलता रहे। और इसके लिए हम आगे देखेंगे कि इसके लिए भी कोई ऐसा हाल निकालें जिससे एक राहगीर को भी चलना आसान हो जाए, दुकानदार को भी दुकानदार कार्य करने के लिए आसानी हो जाए, और जो आगे बाकी हमारी बाकी कम्युनिटी उनको भी, जैसे हमारे मछुआरे हैं या जो सिंगाड़े बेचते हैं, उनका एक सीजनल काम होता है 2 मिनट का, उनके लिए भी हमें देखना। इसके साथ ही खबरों का ये बुलेटिन खत्म हुआ चाहता है। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।